बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार नाज़रीन, ये देखें, मैंने वैसे रिकॉर्ड तो की थी आवाज़, लेकिन वो ना सही नहीं हुई। आज मैं करने लगी हूँ अपने जो है सारा किचन का आपको होम टूर भी करवाने लगी हूँ, और इसको मैं करने लगी हूँ नीट और क्लीन कर भी लिया है। ये मैंने रात को किया था, तकरीबन 2 घंटे लगा के हुड साफ़ किया। उसके बाद जो है ना ये चीज़ें जो साथ साथ इधर वाली ये सारी मैंने साफ़ कर दी। अभी मैंने बर्तन वगैरह उतारे हैं, सारी शेल्फ़ें और कैबन, ये टोकरी वगैरह बर्तनों वाली सारा जो है ना आज मैं फटोफट से जो है ना सबसे पहले इस काम का जो है ना शुरुआत मैंने की है। और उसके बाद ये क्यों सफाइयाँ हो रही हैं और किस लिए हो रही हैं, क्या घर में कोई फंक्शन है या कोई किसी की दावत है या कि क्या है, ये मेरे पास 3 सरप्राइज़ हैं आपके लिए। आपने मुझे गेस करके बताना है कि क्या क्या है मेरे पास। और उसके बाद ये देखिए जी, सारे बर्तन जो है ना मैंने नीचे उतार रखे हैं। इसके बाद जो है बाकी की टोकरी वगैरह जो है वो मैंने नीचे रख दी है। काम मैंने तकरीबन रात का स्टार्ट किया हुआ है, लेकिन आपको पता है कि किचन का काम जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा जो है ना मुश्किल होता है। अभी जो है सबसे पहले इसको जो है अच्छे तरीके से साफ़ करती हूँ, फिर जो है इसको डीप सफाई जो है ना आज मैंने किचन की है। इतने दिनों के बाद, पता है गर्मियों में तो दिल नहीं करता कि बंदा गर्मी में ना कोई भी काम करे वैसे भी तो। और मैंने काफ़ी ज़्यादा जो है ना माशाल्लाह काम किए थे, लेकिन ये वाला किचन का जो है ना वो नहीं था हुआ। आपको पता है कि खाली किचन का जो है ना खाना बना ले तो वो भी बड़ा काफ़ी होता है। आप सबको पता ही है कि कितनी इस दफ़ा गर्मी बड़ी पड़ रही है, अभी भी है। और मैंने जो है ना बस ऐसे ही आज करती हूँ ऐसे ही बस रोज़ का रोज़ एक काम छोड़ देती थी। लेकिन ये जो किचन का काम है ना ये सबसे बढ़ के था, तो मैंने आज सोचा कि क्यों ना जो है सारे कैबन, टोकरियाँ वगैरह, सारे ऐसे बर्तन जो है ना जो मेरे नज़र आते हैं वो मैं सारे जो है ना उनको मैं वॉश करूँ और इनकी अच्छी तरह डीप जो है ना सफाई करूँ। तो इसी तरह मैंने स्टार्ट किया हुआ था। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना जो है आपको भी दिखाऊं। और घर के माशाल्लाह इसके बाद अभी जो मेरे पास 3 व्लॉग हैं वो इसके आगे जो हैं वो एक से एक बढ़ के है बहुत ज़्यादा। इंशाल्लाह आपके साथ पूरी वीडियो शेयर किया करूँगी, और आप मेरी यूट्यूब फैमिली हैं और मैं इंशाल्लाह आपके साथ क्यों ना शेयर करूं। अच्छा जी, इसको जो है ना ऐसे मैं बस थोड़ा सा आगे पीछे घुमा के साफ़ कर रही हूँ, लेकिन इसमें अभी आटा है तो मैंने कहा चलें इसको देखती हूँ, अगर बाद में टाइम मिलता है तो फिर ठीक कर लूँगी, वरना तो जो है ना इसको थोड़े दिन बाद करूँगी, क्योंकि ये ऐसे तो नहीं ना होगी, क्योंकि इसके अंदर आटा है तो फिर ये ना हो कि मसला बन जाए, आटा जो है भीग ना जाए। तो फिर मैंने ऐसे जो है ना बस इसको चमको दिया। मैंने कहा चलें अब थोड़े जो है ना वो तो करना ही है ना। तो बहुत ही बड़ा जो है ना मेरे पास सरप्राइज़ है, वो भी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इंशाल्लाह आप देखिएगा और बताइएगा। ये देखिए जी, माशाल्लाह टोकरियाँ वगैरह सारी जो है ना वो सारी साफ़ हो गई थी, और प्लेट रैक भी हो गया था, दूसरी टोकरी प्याज रैक भी हो गया था। और उसके अलावा जो है ना नीचे वाले जो मैंने चीज़ें उतारी हुई थी वो सारी मैंने जो है ना साफ़ कर दी। अब दीवार के ऊपर जो है ना वो मैंने ना आपको बताना था कि मैंने ना 2 गुच्छे रखे हुए हैं, 2 जालियाँ रखी हुई हैं। ये ना समझिएगा कि वही बर्तनों वाला आप इधर लगा रही हो और वही दीवारों पे लगा रही हो। वैसे भी दीवारें तो साफ़ ही होती है, लेकिन मैंने कोशिश की है कि मैंने ना 2 रखी हुई हैं। पहले वाली जो थी वो मैंने जो है इधर लगा दी है, और जो नई लेके आई हूँ वो मैंने अब जो है ना किचन के लिए रख दी हैं। और ये काम तो है काफ़ी लंबा ही, लेकिन मैंने थोड़ी सी स्पीड भी लगाई है। और उसके अलावा जो है ना मैंने सोचा कि ये मैं अभी आपको दिखा रही हूँ कि ये जो पहले वाले पुराने वाली तो दोनों चीज़ें थी ये मैंने यूज़ स्टार्ट कर ली है करनी। और इसके आगे जो है ना मैंने ज़मान को बोला, वो उसने मुझे ला के दी हैं 2 चीज़ें नई ला के दी हैं। कुच्चा भी ला के दिया है बर्तनों वाला, तो जो जाली है वो भी मैंने ऊपर से छत से लेके आई हूँ। तो ये मैं इस तरह के काम जो है ना वो आपको पता ही है कि मैं बड़े नीट क्लीन करती हूँ। और उसके अलावा आज जो है ना आप सारा किचन भी देख लें, और छोटा सा हमारा किचन है, और जब भी सफाई करें तो इतना टाइम लगता है कि मैं आपको क्या बताऊं। वाकई पता है क्या होता है कि छोटी छोटी चीज़ें होती हैं और इनको आगे पीछे रखना ऐसे बस जो है मेरे नमक मिर्चों वाले मसाले वाले डिब्बे हैं वो मैंने सारे जो है इनको चीज़ों को निकाल के साफ़ किया। अब मैं इसकी साइड चेंज करने का इरादा कर रही हूँ। आप देखिए होता है कि नहीं। मेरा दिल है कि अब जो इसकी दूसरी साइड है वो लगा लूँ, क्योंकि ये दोनों साइडें एक सेम ही हैं। तो बस कोशिश कर रही हूँ। आज वीडियो बनाने वाला जो है ना न्यू बंदा है मेरा,
تو دیکھیے گا، بتائیے گا ضرور کہ آج کی ویڈیو کیسی بنی ہے اور کیسی لگی ہے۔ لائک شیئر کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں، بتایا کریں۔ اتنے دنوں کے بعد آج میں ویڈیو اپلوڈ کر رہی ہوں، کچھ نیٹ کا ایشو آ رہا تھا اور کچھ گھر میں اتنے کام تھے، میں نے اتنے کام کیے ہیں اس دفعہ۔ یہ پورا ہفتہ جو ہے نا، اتنا پورا ہفتہ جو ہے نا کام پہ لگ گیا ہے، کیونکہ میں نے پورے گھر کی جو ہے سیٹنگ بھی چینج کی ہے اور اس کے بعد پورے گھر کی جو ہے نا ڈیپ صفائیاں کی ہیں، لیکن اس طرح کی نہیں کی جو جس سے آپ کو نفرت ہے۔ اچھا، جو دودھ کو ابالا آ رہا تھا وہ بھی ساتھ ساتھ دیکھ رہی تھی، اور گرمی اتنی زیادہ تھی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، کپڑے میرے سارے بھیگ چکے تھے، لیکن میں کوشش کر رہی تھی کہ جلدی میرا کام ختم ہو جائے، اس کے بعد میں دیکھتی ہوں۔ یہ جو ہے نا اس کو بھی میں نے اچھی طرح واش کر دیا۔ یہ جو ہے وہ جوسر مشین ہے، اب میں نے اس کو ادھر رکھا ہوا ہے، یہ بھی صاف کر کے رکھوں گی، تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ دیکھیے گا، بتائیے گا ضرور آج کا ولاگ ہمارا چھوٹا سا آپ کو کیسا لگا اور ہمارا کچن کیسا لگا آپ کو۔ اگر اچھا لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیا کریں۔ اور مجھے نا کافی دنوں سے جو ہے نا بہت ہی کمنٹس آ رہے ہیں کہ میری ایک نا بہت ہی پیاری جو ہے نا لاہور سے میری سبسکرائبر ہے، وہ کہتی ہے کہ میں اتنے آپ کے ولاگ دیکھتی ہوں اور آپ میرے جو ہے نا میرا نام نہیں لیتی، تو آپ اپنا بتایا کریں، میں انشاءاللہ ضرور آپ کا نام لوں گی۔ بہت ہی پیاری میری سبسکرائبر ہے جن کا نام ہے ستارہ، اور ایک اور ہے میری بہت ہی پیاری میری سبسکرائبر جو کہ وہ ہے عائشہ۔ وہ دونوں میرے ولاگ کا انتظار کرتی ہیں اور اتنے پیار سے دیکھتی ہیں اور اتنی اچھی باتیں کرتی ہیں۔ اچھا جی، ادھر کی سیٹنگ بھی ساری میں نے جو ہے نا اس کو بھی میں نے اچھی طرح واش کر دیا اور سیٹنگ کر دی ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو جدھر میں لگی ہوئی ہوں اس کا جو دروازہ ہے وہ خراب ہو گیا ہے، تو اب اس کو جو ہے نا میں نے اتار کے رکھ دیا، میں نے کہا چلیں بعد میں اس کو لگواتی ہوں، ابھی میرے پاس جو ٹائم ہے بہت کم ہے، تو ابھی جو ہے اس طرح کے کام جو ہے نا اچھا اکثر ہوتا ہے کہ جب گھر میں کوئی اس طرح کا کوئی کام ہو نا تو اکثر کوئی نہ کوئی چیز جو ہے نا خراب ہو جاتی ہے، جیسے کہ ہمارا بیسن والی ٹوٹی خراب ہوگی، پھر اس کے بعد لائٹ چلی گئی، گیس چلا جاتا ہے، ایسے کوئی نہ مسئلے ضرور آتے ہیں۔ آج بھی صبح مجھے اتنی مشکل ہوئی ہے نا، یہ پہلے کی میری ویڈیو بنی ہوئی ہے، جو آج کی ویڈیو بہت ہی مزے کی ہے، آپ نے ضرور انتظار کرنا ہے اور دیکھنا ہے، بتانا ہے کہ آپ کو ولاگ ود رانی کیسی لگتی ہے، اور اس بارے میں آپ نے بتانا ہے ضرور ہے مجھے۔ میں نے نیو کپڑے سلائی کرائے ہیں اتنے ماشاءاللہ زیادہ، بیٹی کے، بہو کے، اپنے، اور مثلاً ہے کہ کافی زیادہ، تو جو ہے ابھی تک مجھے ٹائم نہیں مل رہا کہ وہ میں کپڑے آپ کے ساتھ شیئر کر لوں، یا کہ وہ ان کو پہن کے دکھاؤں، یا کہ وہ میں ایسے آپ کو دکھا سکوں، بس نا ابھی۔ اچھا، ایک میں نے اور گھر میں کیا ہے، یقین کریں میں نے اس دفعہ اتنی چھانٹی کی ہے برتنوں کی، کپڑوں کی، اور کچھ چیزیں میں نے اتنی نکال کے رکھی ہیں نا کہ میں آپ کو دکھاؤں گی، وہ بھی انشاءاللہ ولاگ میں، تو آپ بتائیے گا۔ برتن بھی میں نے نکالے ہیں، جو بہت زیادہ میرے پاس برتن تھے وہ بھی میں نے کم کیے ہیں، اور اس کے علاوہ اوپر چھت پہ جا کے کپڑے بھی کم کیے ہیں۔ ابھی یہ جو بلب میں آپ کو دکھا رہی ہوں اس کو بھی میں نے صاف کیا ہے، اس کو میں نے اتارا ہے، اور اس کو اتار کے میں نے جالی کے ساتھ اس کو بھی اچھی طرح صاف کیا، اور اتنا اچھا اور اتنا صاف ہو گیا۔ یہ ٹائلیں اتنی پیاری لگ رہی تھی، میں خود ہی تعریفیں کری جا رہی ہوں، آپ نے کرنی ہے کہ نہیں، میں تو کری جا رہی ہوں۔ اچھا، میں آج نا مجھے بڑا، جب میں نے اتنے کام کیے ہیں تو مجھے اپنی ماما کی اتنی یاد آئی، میں نے کہا وہ کہتے ہیں نا کہ مائیں ہوں نا تو وہ بڑی جو ہے نا ٹائم نکالتی ہیں۔ جب بھی کبھی میرے پاس زیادہ کام ہوتے تھے تو میری امی آ جاتے تھے میرے ساتھ، اتنے کام کرواتے تھے، تو میری امی تو میرے سے بھی بڑھ کے کام کرتے تھے۔ آپ تو مجھے کہتے ہیں نا، میری امی جو ہے وہ ماشاءاللہ اتنے زیادہ کام کرتے۔ اچھا جی، ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نیو ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے